अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन। नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान की डोमेस्टिक क्रिकेट शुरू होने वाली है और 6 रीजन्स की टीमें नेशनल T20 खेलेंगी जो कि 30 सितंबर से शुरू होगा और तमाम कोचेज़ ने अपनी टीमें जो है वो मुंतखब कर ली हैं, लेकिन इनको लेके बहुत सारे एतराज़ात हैं। इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं फॉर्मर क्रिकेटर महमूद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। महमूद साहब, सबसे पहले तो ये जानना चाहूँगा कि कोचिंग के उम्मीदवार आप भी थे लेकिन आपको सिलेक्ट नहीं किया गया, इस पे कितनी मायूसी है? डेफिनेटली आपको थोड़ा सा ये ज़रूर होती है चीज़ें, क्योंकि मैंने भी ये सोचा था कि मैं किसी रोल के अंदर आऊँ। जो मैंने क्रिकेट खेली है, इतना जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है फर्स्ट क्लास क्रिकेट का, इवन इंटरनेशनल भी मैंने खेली, तो मैं भी चाहता था कि और मेरे भी पीछे जो मेरा अगर कोचिंग एक्सपीरियंस भी देखें तो मैं उस टीम को भी लीड कर चुका हूं जो कि कायदे ट्रॉफ़ी जिसने जीती थी PIA की टीम 2012-13 के अंदर। तो वही सारी चीज़ें थी, वही कोर्सेज मैंने किए हुए थे और उस बेस के ऊपर मैंने अप्लाई किया। बट आई डोंट नो कि वहाँ पर उनको जो भी सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा उसमें शायद मैं नहीं उतरता हूँ पूरा, तो इस वजह से मैं नहीं हो पाया शॉर्ट लिस्ट। और डेफिनेटली मायूसी तो होती है कि आप कहीं एज ए कैंडिडेट आप जाते हो और फिर आपकी सिलेक्शन या नहीं होती। खैर मैं तो इस चीज़ से बहुत यूज्ड टू भी हूँ, क्योंकि पाकिस्तान टीम में भी मेरे साथ बहुत हुआ है, कई दफ़ा हुआ है कि आप बिल्कुल टीम के अंदर हैं, रात तक आप टीम में और सुबह जो है आपको टीम से ड्रॉप कर दिए गए। तो ये तो पार्सल ऑफ द गेम है। तो मायूसी नहीं थी, अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी अच्छी है। और लेकिन एक ये था कि वापस अपने बैक टू द जो स्टार्टिंग मेरा प्रोफेशन था कि मैं उसी की तरफ वापस आने। ठीक है, मैंने शुरू में जैसे प्रोग्राम में कहा कि बहुत सारे लोगों को बहुत सारी रिजर्वेशंस हैं और बहुत सारे लोगों को एतराज़ात हैं। सबसे पहले बात करते हैं सलमान बट की हवाले से। साबिक कप्तान और टेस्ट ओपनर सलमान बट ने नेशनल T20 खेलने से इनकार कर दिया है। सेंट्रल पंजाब ने सलमान बट 11 की बजाय सेकेंड 11 में डाल दिया और उनको सेकेंड 11 का कप्तान मुकर्रर किया, लेकिन उन्होंने माजरत कर ली है। इस वक्त सलमान बट हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। सलमान, ऑब्वियसली डिसअपॉइंटिंग कि आपको फर्स्ट 11 से निकाला और सेकंड 11 में डाला, लेकिन PCB का ये कहना है, जो मौकफ उनकी तरफ से आ रहा है वो ये आ रहा है कि क्योंकि आपको उसमें मौका नहीं मिल सका था फर्स्ट 11 में, तो इस वजह से सेकंड 11 में डाला। आप क्या कहते हैं? यार, जब भी कोई इंसान बात करता है ना तो आप लॉजिक तलाश करते हैं। जब कोई इदारा बात करता है ना तो लॉजिक गारंटीड होती है। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे लॉजिक नाम की कोई चीज नहीं है। पिछले साल नहीं खेला, उससे पिछले 3 साल मैं टॉप 3 में फिनिश कर रहा हूँ हर साल, ठीक है, और हमारी टीम चैंपियन हो रही है। लास्ट ईयर जब मैं सेंट्रल पंजाब की टीम में था, आप आज मिसबा से पूछें कि मैंने और उन्हें और हेड कोच सेंट्रल पंजाब एजाज जूनियर को नहीं कहा था कि आप मुझे बलूचिस्तान में डालें, क्योंकि पाकिस्तान की श्रीलंका से सीरीज आ रही थी। बाबर आजम पाकिस्तान के कैप्टन है, अहमद शहजाद पाकिस्तान के ओपनर थे। नेशनल ड्यूटी के 2 बंदे, चाहे वो कोई भी हो, वो हमेशा सुपीरियरिटी उनके साथ होती है। उन्होंने खेलना होता है किसी भी टीम में हो, जो नेशनल रिप्रेजेंटेशन ऑन ड्यूटी चल रही होती है। तो उनके होते हुए तो मेरा खेलना नहीं बनता था ना, वो तो ठीक था। अब ना आपके पास बाबर है, अहमद आपके इंजर्ड हैं, आपका उमर अकमल पे प्रॉब्लम है, वो अभी क्रिकेट खेल नहीं सकता, उसका प्रोसेस चल रहा है। 3 प्लेयरों के ना होते हुए मेरे से जो बात की गई थी वो ये थी कि आप T20 की कैप्टनसी कर लें सेकंड की। मैंने कहा जी मैं टॉप परफॉर्मर हूँ तो मैं क्यों सेकंड में जाऊं? तो उन्होंने कहा हमने अंडर 19 के बच्चे खिलाने हैं, वो बच्चे बहुत ब्रिलियंट बच्चे हैं और उनको हमने खिलाना है। मैंने कहा जी वो ब्रिलियंट बच्चे अगर ऊपर खेल सकते हैं तो फिर नीचे भी खेलें। बच्चे जहाँ पे एक्चुअल स्टार्ट तो उनका नीचे से होना चाहिए। एक्चुअली तो सेकंड 11 ही बच्चों की जगह बनती है। एग्जैक्टली। तो इफ दे आर गुड इनफ टू प्ले इन ग्रेड 1, व्हेन व्हाई आर दे नॉट गुड इनफ टू प्ले इन लेवल 2? ठीक है। तो और मेरा कंपटीशन नहीं बनता। मैं लेवल 1 पे 3 साल से टॉप कर रहा हूँ, मैं लेवल 2 में क्या करने जाऊँ? इट डजंट मेक एनी सेंस, इट डजंट साउंड राइट। ठीक है जी, मैं तो ना कॉन्ट्रैक्ट लेता हूँ, ठीक है, ना मैं मंथली पेमेंट स्केल पे हूँ, तो वो किसी बच्चे की जगह मारने से, उसके पैसे मारने से बेहतर है कि मैं वेट कर लूँ अपनी बारी का, जो कि 4 डे या 1 डे में आएगी। T20 में मैं तो टॉप 3 साल जीतने वाली टीम में टॉप 1-2 बैट्समैन मैं और कामरान अकमल फिनिश करते रहे हैं। लेकिन पिछले साल कामरान अकमल ने भी कहाँ ओपन किया? वो अपनी फ्रेंचाइज के भी ओपनर हैं, वो टॉप स्कोरर भी थे, तब भी वो नंबर 6 पे खेल रहे थे, क्योंकि बाबर और अहमद पाकिस्तान के लिए ओपन कर रहे थे। तो ये लॉजिक को डिस्कस नहीं करते, हेडलाइनों के ऊपर लोगों का ध्यान दूसरी तरफ लगाते हैं। ट्राइंग टू प्ले, फ्यू पीपल ट्राई टू प्ले गेम्स
لیکن یہ جس کو نہیں سمجھ اس کے ساتھ تو ٹھیک ہے, جنہوں پتہ ہے وہ دے نال تے نہ کرو نا. ہاں محمود صاحب کیا کہیں گے آپ, کیونکہ بہت سارے لوگوں کو اس چیز پریشانی ہو رہی ہے, کیا کہیں گے؟ نہیں دیکھیں, سلمان بٹ جو ہے پاکستان کا کپتان رہا ہے, تو ایک اگر آپ نے اس کو لینا ہے تو ایز اے رسپیکٹ بھی آپ کو اس کو دینی ہے, اور اگر آپ اس کو کھلاتے ہیں تو آپ اس کو, اور جیسے پرفارمنس وہ بتا رہا ہے اور جو لاجک کی بات کر رہا ہے تو پھر بنتی ہے وہ جگہ, وہاں پر ان کی جگہ بنتی ہے. اور اب یہ دیکھنا ہے کہ ان کی کیا سوچ ہے, ان کے کوچ کی کیا سوچ ہے شاہد انور صاحب کی, کہ وہ کیا اپنے کمبینیشن بنانا چاہ رہے ہیں اور دوسری ٹیم کا کیا کمبینیشن. تو یہ تو کوچ ان کا جواب دے سکتا ہے پراپرلی کہ بھائی کس وجہ سے سلمان بٹ کو, مجھے جہاں تک پتہ چلا ہے کہ ان کی جگہ نہیں بن پا رہی تھی, جو کمبینیشن وہ بنانا چاہ رہے ہیں اس میں جگہ نہیں بن پا رہی تھی. بٹ آپ کا سینئر پلیئر ہے, آپ کو سینئر پلیئر کو کانفیڈنس میں لینا چاہیے, اس سے پہلے بات کرنی چاہیے. اور دیکھیں جو بھی پاکستان کا کپتان رہا ہے اور اس سے آپ کو ڈیفینیٹلی بات کر کے اس سے پھر کانفیڈنس دور کریں اور اس سے بات کر کے. تو سلمان آپ سے کنٹروورسی نہیں ہوتی. آپ سے اس بارے میں بات ہوئی تھی, آپ نے جس طرح سے بتایا تو انہوں نے آپ کو یہ ریزن دیا ہے کہ ینگ بچوں کو کھلانا تھا, یہی بات ہوئی تھی. اب تو اس کا بیچ کا راستہ نہیں نکل پا رہا. The only reason that was given was کہ جی ہم نے انڈر 19 کے ینگسٹرز کھلانے ہیں. ٹھیک ہے. اینڈ آئی تھنک کہ دیٹ از بیونڈ, میری سمجھ سے آگے ہے وہ, آگے بیونڈ مائی کمپریہنشن کہ میں اس کا کیا نتیجہ اخذ کروں. کیونکہ جب آپ کے پاس 3 پلیئر جو کہ پاکستان کے پلیئر ہیں وہ نہیں اویلیبل ہیں بیٹنگ میں, تو یو کی ناٹ گو انٹو اے بگ ٹورنامنٹ ٹوٹلی ود پیپل ہو آر ناٹ ایکسپیرینس. اگر وہ بچے بیچارے ہیں وہ وہاں پر نہیں چلتے, آپ ان سے کیا سوال کر سکتے ہیں, ان کا تو کوئی ایکسپیرینس ہی نہیں ہے T20 کا. نمبر 1, ٹھیک ہے, their starting players should be number 2. اور انڈر 19 میں جو 2 اچھے سکوررز تھے ورلڈ کپ میں وہ تو تھے حیدر علی اور روہیل نذیر, وہ تو دونوں ناردرن میں ہیں. صحیح ہے. So I haven't even heard of, مجھے اللہ جانتا ہے مجھے نام بھی نہیں پتا ان لوگوں کے. صحیح ہے. ٹھیک ہے, جو لوگ اندر آئے ہیں. So it is something that rightly انہوں نے کہا ابھی محمود بھائی نے کہ وہ کوچ اس بات کا جواب دیں گے اور ان بچوں کی اور ان کی جو پرفارمنس ٹیم کی ہوگی that will tell us کہ وہ کیا فورسی کر رہے تھے. بٹ اس میں کوئی وہ نہیں ہے, اٹ ڈزنٹ میک اینی لاجک. پرفارمنس کو چھوڑیں, سینئر جونیئر کو بھی چھوڑیں. اگر کسی کا سکور میرے سے زیادہ ہے, میرے سے پرفارمر اچھا ہے, تو آپ اس کو کھلائیں. یہ جو جگہ ہے یہ کوئی ایج لیول نہیں ہے کہ جس میں کوئی بڑا ہے کوئی چھوٹا ہے. یہاں پہ ابھی پاکستان جو انگلینڈ میں میچ جیتا ہے کس کی وجہ سے جیتا ہے؟ آخر میں وہاب ریاض نے فرق ڈالا ہے, پہلے حفیظ نے سکور. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح. ٹھیک ہے, آپ وہاں پہ آپ کے کوچز کہہ رہے ہیں کہ ایج از جسٹ اے نمبر, اور نیچے آپ ینگسٹرز کی وہ لاجک پریزنٹ کر رہے ہیں. سو دی پالیسی ڈز ناٹ فال ان پلیس, اٹس ناٹ پیرالل ود ایوری بڈی ان دا بورڈ. ایوری بڈی از کیرنگ ہز اون اسٹف, اور جب آپ جواب ڈھونڈتے ہیں تو یو ڈونٹ فائنڈ اے پرسن ٹو آنسر. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. سلمان بٹ ہمارے ساتھ تھے. لیکن بٹ ناراض, وقاص مقصود ناراض, عظیم گمن کو بلوچستان سے نکال دیا, پہلے وہ سیکنڈ 11 میں تھے. تو سب کے ایشوز ہیں. کچھ آپ کو نہیں لگتا کہ پینک سا ہے اس وقت ان سب سلیکشن کو لے کے اور ساری چیزوں کو لے کے؟ دیکھیں ابھی جو نئے بھی سلیکٹرز بنے ہیں جس میں فیصل اقبال آئے ہیں اور اعجاز جونیئر کے شاہد انور آئے ہیں, اور تو ظاہر سی بات ہے وہ کمبینیشن ڈیولپ ہونے میں کچھ نہ کچھ تو چیزیں چینج ہوں گی. اور میں یہ نہیں کہتا کہ ڈیلیبریٹلی ہوئی ہیں, ہو سکتا ہے غلطی بھی ہو سکتی ہے, آپ مس کر جاتے ہو کسی کو جب آپ ٹیم بنا رہے ہوتے ہو, تو یہ بہت سارے امپیکٹ ضرور آتے ہیں. کیونکہ آپ کو 6 ٹیمیں بنانی تھیں ان 6 کوچز نے, تو ظاہر سی بات ہے کمبینیشن وہ ہر بندہ اپنی کمبینیشن بنا رہا ہے. کوئی اس سے پوچھ رہا ہے تو مجھے یہ پلیئر چاہیے, مجھے یہ دینا, میرے پاس فاسٹ بالر کم ہے, مجھے یہ آل راؤنڈر چاہیے. تو اس کے اندر کوئی نہ کوئی شاید مس ضرور ہو سکتا ہے, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ میں ڈاؤٹ کروں کہ کوئی ڈیلیبریٹلی کسی کو مس کیا گیا. ہاں, وقاص مقصود ایک ڈیفینیٹلی آپ نے ایک اچھا نام لیا ہے کہ اس کو فرسٹ اس میں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین یہاں لیتے ہیں ایک بریک, اسٹے وتھ اس.